बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिल-फत्ताहिल-अलीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अच्छा डियर सब्सक्राइबर, उम्मीद करता हूँ, दिल से दुआ करता हूँ कि आप सब लोग ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत पे होंगे। मैं मोटिवेशनल स्पीकर, लीडरशिप, बिजनेस कोच, मास्टर ट्रेनर, लैंग्वेज ट्रेनर प्रोफेसर एम रज़ा। आज की वीडियो में हमारा टॉपिक है जी आफाक सन सीरीज़ न्यू इंग्लिश क्लास 6 पेज नंबर है जी 3। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। चलिए शुरू करते हैं जी। गैप्ड समरी वाइड समरी के लिए क्या होता है जी, उससे पहले हम रीड मोर पढ़ते हैं ताकि हमें पता चल जाए कि गैप्ड समरी जो है वो क्या होती है। अ गैप्ड समरी इज़ वन ऑफ द टेक्निक्स फॉर राइटिंग अ समरी। गैप्ड समरी जो है वो एक राइटिंग टेक्निक है जिसके ज़रिए से हम जो है वो क्या करते हैं, एक समरी जो है वो लिखते हैं। अब हम उसको पढ़ते हैं जी। रीड द फॉलोइंग माइंड मैप टू फिल इन द गैप्स ऑफ अ समरी। रीड द फॉलोइंग माइंड मैप को जो है वो पढ़िए और गैप्ड समरी को मुकम्मल कीजिए। नंबर 1, रीड द टेक्स्ट केयरफुली टू गेट अ आइडिया। ठीक है जी। नंबर 2 है जी, फाइंड्स द सेंटेंसेस इन द ओरिजिनल टेक्स्ट एंड ट्राई टू आइडेंटिफाई द गैप्स। ओके जी। नंबर 3 पे है जी, स्टार्ट विद द ईजीएस्ट गैप। एंड 4 पे क्या है जी, फोकस ऑन विच पार्ट ऑफ स्पीच इज़ नीडेड टू फिल इन द गैप। 5 क्या है जी, ट्राई आउट आवर डिफरेंट चॉइसेस ऑफ द गिवन वर्ड्स फॉर ईच गैप। ओके जी। और उसके बाद क्या आ रहा है, जी नंबर 6 पे हमारा रीड द टेक्स्ट टू इंश्योर द गैप्स आर प्रॉपरली फिल्ड। अच्छा जी, मैं अब इनकी उर्दू आपको बता लूँ ताकि आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाए कि वो हमें क्या नॉलेज देना चाह रहा है और किताब हमें क्या जो है ना वो बताना चाह रही है। रीड द टेक्स्ट केयरफुली जी, पहले तो सबसे पहले टेक्स्ट को अच्छे तरीके से पढ़िए। दूसरे नंबर पर क्या है जी, फाइंड सेंटेंसेस इन द ओरिजिनल टेक्स्ट एंड ट्राई टू आइडेंटिफाई द गैप्स। और नज़म के ओरिजिनल या जो भी ये दिया हुआ है किताब में से ही होगा, हम आगे चल के इसको देखते हैं, तो उसमें से ओरिजिनल जो है उनको देख के तो इसको जो है ना सॉर्ट आउट करने की कोशिश कीजिए ताकि आपको गैप सेंटेंसेस वहाँ से मिल जाएं। उसके बाद जी स्टार्ट विद ईजीएस्ट गैप, और जहाँ से आपको ज़्यादा इजी लगता है वहाँ से आप लिखना शुरू करें ताकि बाकी चीज़ें आपके जहन में जो है वो आती जाएँ। नंबर 4 पे क्या है जी, फोकसेस ऑन विच पार्ट ऑफ स्पीच इज़ नीडेड टू फिल इन द गैप। फिर आपने ये देखना है कि जी गैप्स के लिए आपको जो है वो कौन कौन सी स्पीच को ऐड करना है। और उसके बाद पार्ट ऑफ स्पीचेस यानी कि जो अज्जाए कलाम है ना, उनमें मसला सिर्फ नाउन से गुजारा चल सकता है या प्रोनाउंस भी ऐड करने पड़ेंगे, या जो है वो हम सिर्फ वर्ब्स से गुजारा कर सकते हैं, या इस तरह की चीज़ें जो भी हम उसको फिर आगे देखेंगे। तो अभी तो हम उसका जो आइडिया फेच कर रहे हैं ना, बेसिक आइडिया। अच्छा, ट्राई आउट डिफरेंट चॉइसेस ऑफ गिवन वर्ड्स। अब यहाँ पे चॉइसेस से मुराद क्या है, सिर्फ तज्जियात और आरा ना लीजिएगा। यहाँ से मुराद ये है कि आया सिर्फ जो है वो एक्टिव वॉइसेस से काम चल सकता है या पैसिव वॉइसेस से, या एक्टिव और पैसिव दोनों को लेके आना है। ठीक है जी। और री रीड द टेक्स्ट, इंश्योर द गैप्स, दोबारा से पढ़िए और उसको इंश्योर कीजिए प्रॉपरली फिल करने के लिए। कंप्लीट द गिवन गैप्ड समरी, दी हुई गैप्ड समरी को फिल कीजिए ऑफ द पोएम आवर ड्यूटी टू आवर फ्लैग यूजिंग द गिवन क्लूज, दिए हुए क्लूज को सामने रखते हुए। अभी आपको क्लू दिए हुए हैं जी, फाइट, पैट्रियटिज्म, फ्लैग्स, लॉयल और सक्सेस। तो चलिए अब हम इसको ट्राई करते हैं। द पोएट शोड हिज फीलिंग्स ऑफ, अब फाइट तो हो नहीं सकता। द पोएम इज़ अबाउट द कंट्री, चूँकि कंट्री अपने मुल्क से तो लड़ाई ही नहीं हो सकती ना। फ्लैज भी नहीं हो सकता चूँकि फ्लैज के ऊपर तो बात करके हम पूरी कौम की बात कर रहे थे ना। फीलिंग ऑफ लॉयल भी नहीं हो सकता। फीलिंग ऑफ लॉयल जो है, चूँकि लॉयल जो है वो इट्सेल्फ हमारा यहाँ पे नाउन नहीं बन रहा, बल्कि यहाँ पे क्या बन रहा है, यहाँ पे ये बन रहा है जी एडजेक्टिव। और सक्सेस भी नहीं हो सकता चूँकि सक्सेस में तो हम किसी स्पेशल कामयाबी का जिक्र करके आगे रिज़ल्ट को लेकर आएंगे ना। तो यहाँ पे क्या आएगा, फिर मैंने जानबूझ के छोड़ दिया था ताकि आपके जहनों के अंदर जो है मैं वर्ड को बिठा सकूँ, पैट्रियटिज़म। द पोएट शोड हिज फीलिंग्स ऑफ पैट्रियटिज़म, और अगर यहाँ पे लॉयल हमने लगाना था तो फिर लॉयल्टी होना था, फीलिंग्स ऑफ लॉयल्टी। ठीक है। तो द पोएम, लेकिन चूंकि यहाँ पे आप पैट्रियटिज्म लगेगा, द पोएम इज़ अबाउट द कंट्री
کنٹریز فلیج. اب کنٹری کے بعد جو ہے نا چونکہ اب ہم یہاں پہ فلیج لے کر آئیں گے کیونکہ کنٹری کے فلیج کی بات ہو رہی تھی. اینڈ اٹس امپورٹنس, اور اس کی امپورٹنس کے بارے میں, آور فلیج از آور آئیڈینٹیفیکیشن آف سکسیس اینڈ فال. سکسیس اینڈ فال, کامیابی اور ناکامی. آپ تھوڑا سا غور کریں نا, آگے فال آ رہا ہے نا, ناکامی ہے, تو ناکامی سے پہلے آٹومیٹکلی آپ کامیابی لگائیں گے تو آپ کا جملہ مکمل ہوگا نا, اور کامیابی تو پھر سکسیس میں ہے. ٹھیک ہے, تو میں پوری ذمہ داری کے ساتھ آپ کو بتا رہا ہوں, پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آپ جیسے مرضی اس کو چیک کروائیں. میں اس کو کس بنیاد پہ آپ کو یہ دلیل کیا دے رہا ہوں کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہم جو ہے وہ جب اینٹونیمز لے کر آتے ہیں نا, تو اینٹونیمز میں فال ہے ناکامی, تو اس کے اپوزٹ جو ہے نا وہ ہم نے اینٹونیم لے کے آنا ہے, تو کامیابی ہوگا. سکسیس اینڈ فال ہم یہاں پہ بیان کر رہے ہیں نا. ٹھیک ہے جی. دا مور وی آر لائل ٹو آور کنٹری, جتنا ہم اپنے ملک کے ساتھ لائل ہوں گے, دا مور وی رائز آور فلیج, اتنا زیادہ ہم اپنے جو ہے ملک کو کیا کریں گے, بڑھائیں گے, اونچا کریں گے, بلند کریں گے. وی شوڈ نیور فائٹ, ہمیں کبھی بھی نہیں لڑنا چاہیے ود ایچ ادر, بیکاز اٹ ول ناٹ ہیلپ اس ڈیولپ ایز اے نیشن. ٹو ڈیولپ ہونا چاہیے تھا یہاں پہ. چلیں یہ جو ہے نا وہ ذرا لمبی بات ہے, اور یہاں پہ جو ہے نا چونکہ اٹ ول ناٹ ہیلپ اس ٹو ڈیولپ ایز نیشن, میرے خیال سے یہاں پہ ٹو آنا چاہیے جی. یہ بھی غلطی ہے شاید کمپوزر کی, اور چونکہ ٹو ڈیولپ کا مطلب یہاں پہ بنے گا ترقی کرنے کے لیے ایز اے نیشن, ایک قوم کے طور پہ. ٹھیک ہے جی. تو یہاں پہ ٹو میرے خیال سے لازمی ہے, یہ غلطی ہے کمپوزر کی, اور آئی ٹرائی مائی بیسٹ کہ ان کو میں فیڈ بیک بھیج سکوں ان کے جو ہے نا وہ. اوکے جی. ٹیچنگ پوائنٹ جی, مولمانہ نقطہ, ریکال دا کانسیپٹ آف اے گیپڈ سمری. مولمانہ نقطہ کے اندر وہ فرما رہے ہیں جی, ریکال دا کانسیپٹ آف اے گیپ سمری, گیپ سمری کو جو ہے وہ دہرائیے. آسک اسٹوڈنٹس, بچوں سے کہیے ٹو کمپلیٹ دا گیپ سمری, کہ وہ گیپ سمری کو مکمل کریں یوزنگ دا گیون ورڈز, دیے ہوئے الفاظ کے ساتھ. اب میں نے چونکہ اپنے جو ہے وہ سینسز کے اعتبار سے اس کو جلدی سے جو ہے نا اندازہ لگا لیا ہے. جب بھی اس طرح کی گیپ سمری ہے اسے آپ خود بھی 2-4 مرتبہ پڑھا کریں تاکہ آپ کے بھی تعلم میں اضافہ ہوا کرے. چونکہ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ نے صرف بچوں کو ہی پڑھانا ہے تو آپ کو تعلم کی ضرورت نہیں ہے. آپ 4-5 مرتبہ جب یہ پریکٹسز کریں گے تو اس کا خاطر خواہ فائدہ آپ کے اپنے تعلم پہ, آپ کے اپنے دماغ پہ ہوگا. تو جی واچر ڈیئر سبسکرائبر, یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. لائک اگر آپ نے کر دیا تو شکریہ, نہیں لائک کیا تو لائک تو بنتا ہے یار, اتنی محنت آپ کے لیے کرتے ہیں. اور بارے دیگر جو ہے وہ شکریہ. نئے ویڈیو لیکچر کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. میرے ساتھ مل کر کہیے, انسانیت کی بہتری کے لیے ایک قدم اور.